दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती राय से मुस्तफ़ीद करें ताकि मैं बेहतर से बेहतर टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो सकूँ। तो आज का मेरा वीलॉग एक तो शुक्राने पर मबनी है, और दूसरा 10 अप्रैल की सिग्निफिकेंट पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक हिस्ट्री में क्या है, तो वो मैं चीज़ें आपके साथ में शेयर करूँगा। तो शुक्राने के लिए इसलिए क्योंकि अल्लाह ताला का लाख लाख और करोड़ करोड़ शुक्र है कि आइन की फतह हुई, जमहूरियत की फतह हुई, और उस हैजानी कफ़ियत से पाकिस्तानी कौम निकली, जिस हैजानी कफ़ियत में मैं भी था, आप भी थे, और तमाम लोग बैरून मुल्क भी बैठे हुए पाकिस्तानी उस हैजानी कफ़ियत का शिकार थे, जिसका खालिक, जिसका आर्किटेक्ट इमरान न्याजी और उसके करीबी वज़ीर मशीर थे। तो जैसा कि आपके इल्म में है कि 7 फरवरी को अपोजिशन ने, पाकिस्तान पीपल पार्टी ने मूव शुरू की, अपोजिशन की जमातों को मिलना शुरू किया, हुकूमती जमातों को भी मिलना शुरू किया, ताकि इमरान खान न्याजी के साथ उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश की जाए और एक आइनी तरीके से इस हुकूमत को घर भेजा जाए। तो ज़ाहिर है कि तहरीक अदम एतमाद अपोजिशन का हक़ है, और उसको डिफेंड करना हुकूमत का भी हक़ है कि वो अपने पूरे रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर कर आइनी तरीके से कानून के दायरे में रहते हुए वो उसको, तहरीक अदम एतमाद को कामयाब ना होने दे। तो एक तो ये फरवरी में ये डेवलपमेंट थी कि फरवरी में उन्होंने ये काम शुरू किया। फिर बिलावल भुट्टो का लॉन्ग मार्च, जो कि जाकर ये अख्ताम पजीर हुआ 8 मार्च को। तो वो और 8 मार्च को ही तहरीक अदम एतमाद जो है ना वो दायर कर दी गई। जब 8 मार्च को तहरीक अदम एतमाद दायर की, तो उस वक़्त हुकूमती कैंपों में जो है ना वो बड़ा इज़्तिराब था, और उनको समझ नहीं आ रहा था कि हम क्या इसके ऊपर अपनी जो है ना वो एक स्टेटमेंट दें, ताकि उसी को लेकर हम आगे चलें। तो ज़ाहिर है कि ये एक नया चैलेंज था हुकूमत के लिए। तो पहले तो उन्होंने इजी लिया, जबकि अपोजिशन ने और ख़ुसूसी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, जो इसको लीड कर रही थी आसफ अली जरदारी साहब की क़यादत में और बिलावल भुट्टो की क़यादत में, इस तमाम जो है ना ये प्रोसीजर को, तहरीक अदम एतमाद को वो लीड कर रहे थे। तो उन्होंने अपना पहले भी होमवर्क किया हुआ था, तकरीबन ये कोई 2.5-3 साल से इसके पीछे लगे हुए थे तहरीक अदम एतमाद के ऊपर, तो उनका होमवर्क मुकम्मल था। तो बाकी ऑन बोर्ड लेना था अपोजिशन जमातों को, वो भी ऑन बोर्ड होगी। तो कभी इमरान खान न्याजी के स्टैंड वगैरह बदले, तो खैर उन्होंने तहरीक अदम एतमाद को एक आइनी तरीके से, जो एक डेमोक्रेटिक तरीका है, उससे हुकूमत जो है ना मुसलसल जो है ना वो उसके अंदर नाकाम रही। तो गैर जानबदाराना होकर सोचे, ठीक है, मैं भी एक गैर जानबदाराना, आल दो कि मेरा तल्लक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है और मेरा बहुत मजबूत रिश्ता है, मगर गैर जानबदाराना होकर हम ये सोचते हैं कि हुकूमत ने सीरियसली तहरीक अदम एतमाद को शुरू से लेकर आखिर तक इसको सीरियस नहीं लिया, और हुकूमत खड़ी थी इत्तेहादियों के बलबूते पर, और क्योंकि उसके अपने अरकान भी नाराज़ थे और इत्तेहादी भी उनसे नाला थे। तो पीपल्स पार्टी ने आसफ अली जरदारी की क़यादत में हुकूमत के इन्हीं वीक पॉइंट्स को हिट किया, और उनको जो है ना अपने साथ मुतफिक किया कि आप, हम ये चाहते हैं आप हमारा साथ दें। तो बाकी इल्ज़ाम आप जिस तरह मर्ज़ी लगा लें कि बिकने का आपने ये चूरन बेचा, नैरेटिव बिल्ड किया, और यूथियों ने पिक भी किया, कुछ दूसरे लोगों ने भी पिक किया। हालांकि ये जब वोटिंग हुई तो आपका वो नैरेटिव भी पिट गया, क्योंकि एक जो मुसलसल आप कर रहे थे, ये हमारे अरकान बिके हैं, तो उनको ख़रीदा गया है। तो आपके एक भी रुकन ने तहरीक अदम एतमाद के हक़ में वोट नहीं डाला, चाहे वो आपसे नाराज़ भी है। तो बाकी इत्तेहादी, क्योंकि वो अपने मैनिफेस्टो के साथ आए थे इलेक्शन के अंदर, और उनका अपना एजेंडा था, एक अलहदा पार्टी से वो बिलोंग करते हैं, तो वो अपनी अपनी लॉयल्टी अगर बदल लें, अपने दूसरा वो समझे कि आप उनके साथ फेयर गेम नहीं कर रहे, अगर वो अपनी वो चेंज करते हैं, स्टैंस चेंज करते हैं, तो एक रिफॉर्मेशन होती है हुकूमत की भी और इत्तेहादियों की भी।
تو اگر اس ریفارمیشن کے پروسیس میں اگر وہ کسی اپوزیشن کو جوائن کرتے ہیں گورنمنٹ کو چینج کرنے کی ایفرٹ کے لیے، تو ان کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ بکے ہیں، اور اس طرح کا چورن آپ نہیں بیچ سکتے۔ پھر آپ نے یہ نیریٹو بلڈ بھی کرنے کی کوشش کی کہ بیرونی سازش تھی، حالانکہ اگر جس طرح آپ کلیم کرتے ہیں کہ ایک لیٹر جو ہے نا وہ 7 مارچ کو آیا، اور بلاول بھٹو نے بھی اسمبلی کے فلور پر یہ بولا کہ ویسٹرن کنٹریز میں کینیڈا میں بیٹھا ہوں، میرے بالکل ساتھ ہی جو ہے نا یہ امریکہ ہے، تو ٹائم ڈفرینس ہمارا تقریباً جو ہے نا یہ 10 گھنٹے کے قریب جو ہے نا وہ ٹائم ڈفرینس ہے۔ تو جب ادھر یہ 7 ہے، ادھر جو ہے نا یہ 8 چڑھ چکی ہوتی ہے پاکستان میں۔ تو جب ان کا لیٹر آیا تو آلریڈی جو ہے نا جو کلیم کر رہے ہیں عمران خان صاحب، تو جو لیٹر آیا اس وقت تک تحریک عدم اعتماد دائر ہو چکی تھی۔ تو مگر یہ ہے کہ انہوں نے کوئی بھی کنکریٹ صرف واہ ویلا کیا کہ نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی، اور وہ بھی انہوں نے نیریٹو اس وقت بلڈ کیا کہ جب ان کو یہ پتہ چل گیا کہ حکومت کے جو اتحادی تھے عمران خان نیازی کے، تو وہ اس کو چھوڑ کر انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ وہ جو ہے نا شیک ہینڈ کر دیا ہے۔ تو اس وقت انہوں نے یہ لیٹر 27 مارچ کو لہرایا، اور اسی کو جو ہے نا یہ بلڈ کیا نیریٹو کو، اور ایک سوشل میڈیا پر انہوں نے وائرل کر کے تو اپنا جو ہے نا وہ نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی، اور لوگوں کے ذہن بھی یہ، حالانکہ اس کی یہ گراؤنڈ نہیں ہے۔ تو اب خیر یہ قصہ آپ بار بار یہ مختلف وی لاگر سے بھی اور ٹی وی چینل پر بھی یہ باتیں تمام سن چکے ہیں۔ تو میں اب یہ آتا ہوں مدعے کی طرف، کیونکہ جب یہ عمران خان نیازی کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ میں جو ہے نا تحریک عدم اعتماد کا میں سامنا نہیں کر سکتا، حالانکہ بلاول نے اپنے لانگ مارچ میں یہ بولا تھا، کیونکہ وہ کانفیڈنٹ تھا کہ ہماری نمبر گیم پوری ہے، ہماری اسٹریٹجی ٹھیک ہے، وہ دوسرے بندے کو بھی جانتا تھا، اور آپ نے اس چیز کا سہارا لیا کہ آپ مائنڈ گیم کے ماسٹر ہیں، مائنڈ گیم آپ کے مقابلے میں کوئی نہیں کھیل سکتا، آپ اپنی جگہ درست ہے، میں انڈورس کرتا ہوں آپ کو کہ آپ مائنڈ گیم کے بالکل ماسٹر ہیں، مگر وہ مائنڈ گیم آپ نے کرکٹ میں اپلائی کی ہوئی ہے۔ تو آپ نے جو ہے نا جو مخالف کھلاڑی ہوتا ہے آپ نے اس کو بادر کرنا ہوتا ہے، تو بادر کر کے پھر وہ مسٹیک کرتا تو آپ اس کی مسٹیک کو اپنی وکٹری جو ہے نا وکٹری کی طرف لے کر جاتے ہیں، آپ اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں، مگر سیاست کرکٹ سے ایک علیحدہ کھیل ہے۔ تو اس میں سیاست میں صرف وہی بندہ ایگزسٹ کر سکتا ہے جو مضبوط اعصاب کا ہو، جس میں پیشنس ہو، دوسرے کی بات سننے کی اور اپنی بات کہنے کی جس میں ہمت ہو، اور وہ وقت ٹائم پر صحیح ڈیسیژن کر سکے، اور اس کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ مستقبل کے لیے بھی بہتر ہوں۔ تو آپ کی دن بدن جیسے تحریک عدم، پہلے تو آپ نے خیر ڈیلے کیا، تو ڈیلے کر کے اللہ کر کے جب تحریک عدم اعتماد یہ لگی 28 مارچ کو، آپ نے اس کو کر دیا آگے جو ہے نا 31 مارچ تک، پھر 31 مارچ سے آپ لے گئے 3 مارچ تک، ٹھیک ہے، سارے کام آپ کے انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ تو آپ 8 کو ہوتی ہے تو وہ تقریباً جو ہے نا 20-21 دن میں اسمبلی کا سیشن بھی بلائے تھے، 21 دن کے اندر اندر یہ ساری چیزیں ڈن ہو جانی تھی، مگر آپ یہ اس کو جو ہے نا وہ میکسیمم جو ہے نا وہ لینتھ پر لے کر گئے، اس لیے کہ آپ جو ہے نا آپ نے دوسرے لوگوں کو بھی اپنے ساتھیوں کو دھوکے میں رکھا کہ آپ کے پاس آخری بال ہے، آپ کے پاس ترپ کا پتہ ہے۔ تو جو چیٹنگ ہوتی ہے یہ کبھی بھی ترپ کا پتہ نہیں ہوتا، یہ خود پٹ جاتا ہے مورا، اور اپوزیشن آپ کی اور اسپیشلی زرداری صاحب آپ کے ذہن کو سمجھتے تھے۔ محترمہ بینظیر بھٹو جب آپ کی پارٹی بنی تھی اس وقت یہ آپ کو جانتی تھی کہ آپ جو ہے نا وہ آپ ٹیمپرنگ کریں گے، تو آپ نے وہی کام کیا، اور آپ نے حوث اقتدار کی خاطر ایک حوث اقتدار کی خاطر وہ کام کیے جو آپ پر واجب بھی نہیں تھے۔ تو پنجابی میں کہتے ہیں کہ جب باندری کے پاؤں سڑتے ہیں نا، جدو باندری کے پیر سڑتے ہیں تو اپنے بچے جڑے نا پیروں کے تھلے لے لیندی ہے، تو آپ نے بھی وہی کام کیا۔ تو ایک سمپل کام تھا، بلاول نے آپ کو لانگ مارچ کے اندر بولا استعفیٰ دو، اسمبلیاں توڑو، الیکشن میں آؤ، آپ نے بات نہیں مانی، تحریک عدم اعتماد دائر ہوگی، آپ کے پاس صرف ایک آپشن تھی، 2 آپشن تھی، ایک مقابلہ کرنے کی۔ تو جب آپ نے یہ سمجھا کہ آپ مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ نے نوشتہ دیوار آپ نے بھی پڑھ لیا، باقی لوگوں نے بھی پڑھ لیا، ہم باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں بھی پتہ چل گیا کہ تحریک عدم اعتماد ضرور کامیاب ہوگی،
تو اس وقت آپ کے لیے جو ہے نا باعزت راستہ یہی تھا کہ آپ آرام سے جو ہے نا یہ استعفیٰ دے کر آپ جو ہے نا نئے قائد ایوان کا انتظار کرتے کہ کون بنتا ہے. تو اس وقت ٹھک کر اپوزیشن کرتے، مگر آپ نے آپ نے اپنی ذات کا سوچا، اپنی ذات سے ہٹ کر آپ کو سوچتے نہیں. تو اپوزیشن کا ایجنڈا یقیناً جو ہے نا وہ اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو ہٹانے کا تھا، مگر آپ نے اپنے اقتدار کی بھینٹ اپوزیشن کا کام آپ نے آسان کر دیا. آپ جو نیریٹو بلڈ کرنا چاہ رہے تھے کہ لے جی بیرونی سازشیں، ملک سازش کر رہا ہے حکومت کو ڈی اسٹیبل کرنے کے لیے، آپ نے خود وہ کام کیا. آپ اس کی بیرونی اگر آپ کا نیریٹو کو مان بھی لیا جائے تو آپ نے بیرونی آنکھوں کو کہنے پر جو ڈی اسٹیبل کیا ہے پاکستان کو. پہلی آپ نے جو ہے نا وہ بلی کا بکرا بنایا عثمان بزدار کو، جو آپ کا منظور نظر تھا، آپ کا بہت لائل بندہ تھا. اس نے سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس نے اپنی عزت بچائی، استعفیٰ دے دیا. اس کے بعد آپ نے پرویز لائی کے سیاسی مستقبل کو سٹیج پر لگایا، دو بندے ہو گئے. تیسرا، پنجاب میں آپ نے اپنے گورنر کی جو ہے نا بلی چڑھائی، آپ کا اپنے اقتدار کی حوث کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے. چوتھے، آپ نے جو گنونا فیل کیا جب آپ تین اپریل کو جب اسمبلی کے اندر، اسمبلی کے جو ہے نا ایجنڈے کے اوپر تھا کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہونی ہے، آپ نے اس کے اندر جو ہے نا فواد چودھری کو، جو آپ کا وزیر قانون بھی ہے اور آپ کا کلوز بندہ ہے، جو آپ کو غلط مشورے بھی دیتا ہے، تو اس بندے نے جو ہے نا وہ پوائنٹ آف آرڈر پر یہ سیکیورٹی ایشو کو جو ہے نا وہ ریز کیا. اس کو ریز کر کے آرٹیکل 5 کے تحت انہوں نے جو ہے نا وہ ڈپٹی اسپیکر نے اسمبلی ڈیزالو کر دی. ایک سازش تھی کیونکہ یہ انفولڈ چیزیں ہو چکی ہیں. وہ ایک ریٹن جو ہے نا وہ سکرپٹ تھا جو انہوں نے اسمبلی میں پڑھا جب وہ چیئر کر رہے تھے، اور اس کے نیچے جو ہے نا وہ نام لکھا ہوا تھا اسد کیسر کا، جو کہ اسمبلی کے وہ چیئر بھی نہیں کر رہے تھے اور موجود بھی نہیں تھے. پھر اس کے بعد آنن فانن آپ نے جو اسمبلی بھی توڑی اور سارا کام کر کے صدر نے بھی اس کو سارا انڈوز کر دیا. سپریم کورٹ نے سوو موٹو ایکشن لیا اور اس کو جو ہے نا یہ ریورس کر دیا چیزوں کو. 3 اپریل پر انہوں نے کر دیا اور ساتھ یہ ڈائریکشن دی کہ 3 اپریل کو لازمی ووٹنگ ہوگی. 10 بجے آپ نے اجلاس بلایا، مگر آپ نے پھر وہی لچ تلا جو آپ گند مارا کھیل کے اندر. تو بجائے اس چیز کے کہ آپ ریزائن کرتے یا مقابلہ کرتے مردوں کی طرح، ایک تو آپ خود جو ہے نا یہ ڈیفینڈ کرنے کے لیے تحریک عدم اعتماد آپ کے خلاف آئی تھی. شاہ محمود قریشی یا علی محمد یا اسپیکر کے یا دوسروں کے خلاف نہیں تھی، وہ پرٹیکولر تحریک عدم اعتماد آپ کو خود ایوان میں آ کر ڈیفینڈ کرنا چاہیے تھا. تو آپ نے اس کو اجلاس کو پرولونگ کرنے کے لیے آپ نے ٹیکٹس یوز کیا. آپ نے ملٹیپل ٹائم جو ہے نا اس کو اجلاس کو ایڈجرن کروایا غلط طریقے سے. پھر ایڈجرن جب آپ نے ٹائم دیا اس پر بھی نہیں آیا. پھر آپ کے اسپیکر نے جو ہے نا، کیونکہ وہ بھی آپ کی طرح دھوکے باز نکلا، کمٹمنٹ کر کے کہ افطاری کے بعد 8 بجے انشاءاللہ ووٹنگ ہوگی، اس سے بھی وہ بھاگ گیا. تو پھر جب یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ کھلی تو ظاہر ہے کہ یہ ایک کنٹمپٹ آف کورٹ بھی تھا، اور آصف علی زرداری اور اسمبلی کے دوسرے جو ہے نا وہ لیڈران بھی کہہ رہے تھے کہ اسپیکر صاحب ہم نہیں چاہتے کہ آپ کے خلاف کنٹمپٹ آف کورٹ لے کر جائیں. آپ نے ووٹنگ آج ہر صورت میں مکمل کرانی ہے. آپ نے ایجنڈے کے اوپر جو ہے نا وہ 6-7 آئٹمز رکھی اور ووٹنگ والے کو آپ نے چوتھے نمبر پر رکھا. آپ اس کو ڈریگ ڈاؤن کر کے کچھ دنوں تک کھینچنا چاہ رہے تھے، مگر آفرین ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر اور سپریم کورٹ پر کہ انہوں نے جب یہ حالات بدلتے ہوئے دیکھے رات کو 11 بجے کے قریب، تو وہ بھی ان ایکشن آ گئے. کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ انسلٹ صرف پارلیمنٹ کی نہیں تھی، تحریک آئین کی توہین نہیں تھی، بلکہ انہوں نے جو آرڈر دیا تھا آپ نے ان کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ پنگا لیا، تو کنفرنٹ کیا. تو وہ بھی آگے سپریم کورٹ بھی کھل گئی. جب آپ نے دیکھا کہ اب یہ گیم میرے ہاتھ سے نکل گیا، الیکشن کمیشن کو انہوں نے جو ہے نا وہ ایمرجنسی بلا لیا کہ آپ بھی اپنا دفتر کھولیں، کیونکہ اگر 12 بجے تک اگر آپ لیت و لال کرتے ہیں تو جیسے ہی یہ ٹائم 9 سے یا 10 کی ڈیٹ چینج ہوگی تو
आप पर कंटेम्प्ट लग जाएगी। तो आप कंटेम्प्ट लगेगी तो फिर ज़ाहिर है कि जब कंटेम्प्ट लग जाए तो जिस तरह मियां नवाज शरीफ को और यूसर रज़ा गिलानी को फ़ारिग किया था, वो आपको भी वो फ़ारिग कर सकते थे फौरी तौर पर। तो ये तरीका था। तो आपको जब ये पता चला कि अब तो गेम जो है ना मेरे हाथ से कंप्लीट निकल गई है, बाकी जो टेंस सूरत हाल या सिक्योरिटी एजेंसियाँ भी हरकत में आ गई कि किसी भी गैर यकीनी सूरत हाल से निकलने के लिए वो तैयार थी, तो आपने फिर भी अपना इस्तीफ़ा नहीं दिया। आपने फिर भी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को बली का बकरा बनाया, उनके इस्तीफ़े दिला दिए, और आपने स्पीकर की तकरीर जो है ना वो सुनने वाली थी इस्तीफ़े से पहले। तो उसने उस तकरीर के अंदर अपनी लॉयल्टी आपके साथ शो की। तो इतना बंदा वो लायल है, आपने अपनी खातिर उसको भी कुर्बान किया, और उसकी लॉयल्टी पर क्वेश्चन मार्क का बहसीत पाकिस्तानी हमारा ये है कि जब वो स्पीकर की कुर्सी पर आता है तो वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है, उसके पिछले तमाम रिलेशन जो है ना वो ख़त्म हो जाते हैं। तो जब यूसर रज़ा गिलानी साहब जो है ना स्पीकर थे, उन्होंने पार्टी की बुनियादी रुकनीत से इस्तीफ़ा दिया था, और उनके दौर में अपोजिशन की ज़्यादा सुनी जाती थी, पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली की कम सुनी जाती थी, और मतअद्दद बार उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो साहबा से कंप्लेन भी की। तो अब मैं आता हूँ, क्योंकि इसका ड्राप सीन हो गया, तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी 10 अप्रैल को। अब 10 अप्रैल की सिग्निफिकेंट क्या है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं ये, या तो एक हुस्न इत्तेफाक है या तकदीर का इंतकाम है, जो तकदीर ने इंतकाम इमरान खान नियाज़ी से लिया है, क्योंकि वो मुसल्लत शुदा शख्स था। तो 10 अप्रैल की सिग्निफिकेंट पर आने से पहले मैं इसके साथ दो तारीखें मैं और ऐड करना चाहता हूँ आपकी नॉलेज के लिए। तो जो जो लोग जानते हैं कि ज़ियाउल हक, उसने जिसने आइन के साथ खिलवाड़ किया, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पहली जंग आइन की उसके ख़िलाफ़ जो है ना वो शुरू की, और अपनी जान का नजराना पेश किया। तो ज़ियाउल हक की मौत होती है 17 अगस्त को, 17 अगस्त 1988 को, और इमरान खान नियाजी वज़ीर आज़म नामजद होता है 17 अगस्त को। क्या इत्तेफाक है। और इमरान खान नियाजी ओथ लेता है 18 अगस्त को। तो 18 अगस्त भी एक बड़ी इम्पॉर्टेंट डेट है पाकिस्तान की हिस्ट्री में। उस वक़्त जब ये मुशर्रफ के ख़िलाफ़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इम्पीचमेंट जो है ना दाखिल की थी बहसीत सदर, वो सदर था। तो पहले तो वो भी बड़े आपकी तरह नारे मारता रहा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मगर जब उसको पता चला कि इम्पीचमेंट में वो नाकाम जो है ना वो हो जाएगा, इम्पीचमेंट कामयाब होगी, उसका मुआवजा होगा, तो उसने अक्लमंदी का मुजाहरा किया, उसने जो है ना अपनी चीज़ें सेटलमेंट कर दी। तो वो सेटलमेंट करके उसने 18 अगस्त को रिज़ाइन किया। तो 18 अगस्त आपकी भी जो है ना वो ओथ सेरेमनी थी 18 अगस्त को। ये दो डिक्टेटर्स के साथ आपकी ये ममासलत जो है ना है। आगे हम आते हैं 10 अप्रैल की जो है ना वो सिग्निफिकेंट के ऊपर। तो 10 अप्रैल ये फतह का दिन है तीन नस्लों का। उन तीन नस्लों का, पहली नस्ल जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, दूसरी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, और तीसरी जो है ना वो ये बिलावल भुट्टो की। और उसके अंदर जो है ना ये आसफ अली जरदारी साहब का भी मैं जिक्र करूँगा कि उनके हवाले से क्या इसके अंदर है 10 अप्रैल के अंदर। तो 1973 का आइन जब मंजूर हुआ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जब दस्तखत किए, 10 अप्रैल 1973 था। तो 10 अप्रैल को भी आपको फारग कर दिया गया। वो बिलावल भुट्टो की काविशें थी, ये उसकी अचीवमेंट थी, ये तीसरी नस्ल भुट्टो की। और बीच में आते हैं 10 अप्रैल की एक और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से सिग्निफिकेंट। तो जब ज़ियाउल हक के ख़िलाफ़ उन्होंने ग्राउंड पर आकर एहतजाज करने का किया, अपनी जलावतनी ख़त्म की, तो 10 अप्रैल 1986 को वो लाहौर की सरजमीन पर वो आई, और उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ। उस वक़्त ये सोशल मीडिया भी नहीं था, अखबारों पर पाबंदी थी, तो लोगों ने जो है ना ऐसा इस्तकबाल किया, पाकिस्तान की तारीख़ में वो आपको इस्तकबाल नहीं मिलेगा, कई कई दहाइयों तक नहीं मिलेगा, अब तक भी नहीं मिला। और आसफ अली जरदारी के हवाले से जो 10 अप्रैल की सिग्निफिकेंट है, वो ये है कि जब 10 अप्रैल को जो आइन को रेस्टोर किया,
10 अप्रैल को आसफ अली जरदारी साहब ने भी आइन को रिस्टोर किया 18वीं तरमीम के ज़रिए। तमाम जमातों की जो पार्लियामेंट में मौजूद थी, उनकी मतफ़क़ा काविशों से 10 अप्रैल को ही जो है ना ये आइन अपनी शक्ल में बहाल हुआ। तो उसी 10 अप्रैल को आपका बोरिया बिस्तर जो है ना ये इसी पार्लियामेंट ने लपेट दिया। आइन की फतह हुई, जमहूरियत की फतह हुई। तो इसको आइन की और जमहूरियत की फतह समझ कर इसको कबूल करें और अपने ट्रोलर्स को जो है ना ये समझाएं कि ये नैरेटिव आप पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ भी आप बिल्ड कर रहे हैं, आप अदलिया के ख़िलाफ़ भी कर रहे हैं। आप अपनी कोताहियों पर नज़र रखें, ना दीन को बीच में लाएं, ना अदलिया को बीच में लाएं, ना ही पाक फ़ौज को बीच में लेकर आए। सियासत को सियासत की तरह खेलें, इसको क्रिकेट की तरह ना खेलें। तो एक मुस्तहकम आइनी बुनियादों पर खड़ा पाकिस्तान मेरी भी ख्वाहिश है, आपकी भी ख्वाहिश है। और इंशाल्लाह कल तक जब ये मेरा वीलॉग आप तक पहुंचेगा तो नया वज़ीर आज़म जो है ना वो अपना मुंतखब हो चुका होगा अवाम से। तो उसके लिए हमारी दुआएं हैं और अच्छी उम्मीदें हैं कि वो गलतियां नहीं दोहराएंगे जो इमरान खान न्याजी दोहरा चुका है। तो सबको साथ लेकर चलेंगे, इंतकाम नहीं मगर कानून की हुक्मरानी। तो जहाँ पर किसी के साथ कोई रायत नहीं और इन लोगों का नाम पीसीएल पर डालकर तो एक फेयर इन्वेस्टिगेशन करवाएं इनके खिलाफ। अगर चार्ज बनता है तो इनको ज़रूर चार्ज करें आप। तो सारी पाकिस्तानी कौम, ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी आपके साथ खड़े हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।